अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब बहनें खैरियत और आफियत से हैं। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, खैरियत और आफियत से रखे, दीन और ईमान वाली ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन। इस्लाम के तालीमात और हमारे बिदात है, तो इसमें हम थोड़ा कल विरासत के ताल्लुक से पढ़ रहे थे। और विरासत के ताल्लुक में भी अम, कि अगरचे अमानत में ख़यानत किया जाए या किसी का माल नाजायज़ अपने कब्ज़े में ले लिया जाए तो उसके क्या अंजाम हो सकते हैं, उसके ताल्लुक से हमने कुछ हदीसों को पढ़ा। इंशाल्लाह उसी का कंटिन्यूएशन हम कर रहे थे कि हलाल कमाई। तो इंसान के दिल में दौलत की लालच हो तो फिर वो लोगों की विरासत को या लोगों के माल को नाजायज़ तरीके से खाना, रिश्वत खाना, ये सारी बुराइयां उसके अंदर आ जाती हैं। तो जब तक इंसान को हलाल कमाई की इम्पोर्टेंस नहीं पता हो तो इस तरह से गुमराह होने के चांसेस होते हैं। तो इसलिए हम एक कोशिश कर रहे हैं कि हलाल कमाई के ताल्लुक से कुछ हदीसें पढ़ें, हमारे इल्म में इजाफा हो और हम एज ए फैमिली मेंबर, हम अपने बाप को, भाई को, बेटे को, जो भी शख्स हमारे घरों में कमाई कर रहे हैं उन तक जो है हम इस बात को पहुंचाएं। और घर में ही तमाम बातचीत होते हैं, उनके भी जो बिजनेस मैटर्स होते हैं कई बार, तो हमें एक आइडिया मिल जाता है कि हो क्या रहा है। तो वहाँ पर भी हम जो है उन्हें गाइड कर सकते हैं कि ये सही है, ये गलत है। तो इसलिए हम इस ताल्लुक से कुछ मालूमात हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। तो कल मुख्तसर सा हमने देखा कि हदीस का ये मफहूम था कि आदमी को अपने हाथ की कमाई खाना बेहतर है। तो उसमें एक हदीस में हमने ये देखा कि अल्लाह ताला के नबी दाऊद अलैहिस्सलाम अपने हाथों की कमाई खाते थे। तो इससे भी हाँ हमें ये रिलेट करना चाहिए कि जो हम दूसरों पर ज़बरदस्ती अपने डिमांड्स और कुछ ट्रेडिशंस या रस्म व रिवाज को सिर्फ इसलिए पाबंदी करते हैं कि बस थोड़ा सा घर में दावत हो जाए या कोई गिफ्ट मिल जाए, तो ये एक मोमिन के लाइफ, एक मोमिन के शान में शान शान नहीं कि वो इस तरह से दूसरों के माल पर जो है एक तरह से लालच रखना या ख्वाहिश रखना। यहाँ तक कि कोई भी मैटर होता है, हम देखते हैं कि बस एक इंसान के अंदर एक लालच ही होती है, बस थोड़ा सा खाना पीना या कोई गिफ्ट वगैरह का। तो सामने वाले की क्या कंडीशन है देखे बगैर बस उसे डिमांड करते हैं कि हाँ ये काम होना ही है। चाहे शादी ब्याह के मामला देखें कि वहाँ के रस्म और रिवाज देखें, उसमें हासिल कुछ नहीं होता है, बस खा रहे होते हैं। एक दावत के लिए पता नहीं सामने वाले के ऊपर कितना आपने प्रेशर डाल दिया, कितना बोझ डाल दिया। शादी महल का खर्चा और फिर उसका डेकोरेशन का खर्चा, फिर उस पर उसमें पहन कर आने के लिए कपड़ों का खर्चा, फिर कैटरिंग को दे रहे हैं, कितना सारा, और उसमें कितना सारा खाना ज़ाया हो रहा है। तो ऐसे चाहे बच्चे की पैदाइश को लें, फिर उसका एवरी ईयर सालगिरह मनाना हो या मैरिज एनिवर्सरीज करना हो या कोई कामयाब हो गया हो या इवन घर किसी ने खरीद लिया हो। देख यहाँ पर कहीं पे भी इस्लाम की रूह से जो है कोई कंडीशन नहीं है कि करना ही है। कोई घर भी खरीद लिया है तो हम डिमांड करते हैं कि अरे नया घर खरीदा है, दावत नहीं दी, दावत नहीं दी, दावत करना चाहिए था। ये क्या बात हुई कि नया घर उन्होंने खरीदा, दावत ही नहीं की। भाई वो उनकी मर्जी है, उनका घर है, उन्होंने ऑलरेडी पता नहीं किन हालात में मुब्तला होकर उन्होंने घर खरीदा है। हाँ वेल टू डू है, वो अपनी खुशी से रिश्तेदारों को बुला रहे हैं, चाय पर बुला रहे हैं या स्वीट उन तक पहुंचा रहे हैं, ये भी काफी होता है। इंसान जिस तरह से आप तक खुशियों को बांटे उतने में आप खुश रहना सीखें। यानी कि हमारे अंदर वो लालच नहीं होना चाहिए, बस थोड़ा सा फायदा अपना करने के लिए सामने वाले के ऊपर जो है बहुत सारा प्रेशर बिल्ड करना या फाइनेंशियल उसे प्रॉब्लम में डालना। इन चीज़ों से हमें बहुत ज़्यादा बचने की ज़रूरत है। अल्लाह ताला जितना हमें दिया है, जो अल्लाह ताला हमें खिला पिला रहा है, उसमें बहुत ज़्यादा हम खुश रहें, बहुत ज़्यादा हम शुक्रगुजार रहें। क्योंकि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो जितना मेरा शुक्र अदा करेगा मैं उसको उतना ही ज़्यादा दूंगा। तो हमेशा अपने पास
पास जो है उस पर हम खुश रहें, रादर के इवन एक लड़की को भी अपने घर लाने के लिए पहले देखेंगे कि उसका फाइनेंशियल बैकग्राउंड क्या है। एक अपनी बेटी को देने के लिए भी देखेंगे कि फाइनेंशियल बैकग्राउंड क्या है। हाँ, कभी ये फिर भी समझ आता है कि लड़की जा रही है उस घर में, अब उस घर में रहन सहन उसका कैसा होगा, क्योंकि अभी आपका लाइफस्टाइल अलग है, बिल्कुल अपोजिट आप करके दे रही हैं, तो मुश्किल होगा। तो वो देख सकते हैं कि हमारे बराबर हैं क्या, वो क्या उनका घर का रहन सहन, वो उतनी सहूलतें हैं क्या बच्ची को, तो वो फिर भी सही है। मगर लड़की को अपने घर लाने के लिए आप अपने घर में सहूलतें बनाएं, ना कि उनके घर के फाइनेंस को देखें। तो कई ऐसी चीजें हैं जहाँ पर इंसान बस खामखा दूसरों पर जो है प्रेशर बिल्ड करता है। तो ये हमारे अंदर जो, हाँ, जैसे कि मैरिज एनिवर्सरी आ गई, अभी शादी, यानी कि यहाँ तक कि बच्ची भी एक एज को पहुंचती है, वहां भी एक रस्म रख देते हैं और डिमांड करते हैं कि अपने जो भी रिश्तेदार हैं, करीबी दूर के, सबसे एक डिमांड भी रख देते हैं कि हाँ, अभी आपको मेरी बेटी को ना ये वाला गिफ्ट देना ही है, सोने का ही गिफ्ट दें, कुछ ऐसा दें, कुछ वैसा दें। अभी शादी तय होगी तो अभी भी आप डिमांड करेंगे कि नहीं, आपको इतना तो देना है, आपको वो तो देना है, आपको ये तो देना है। तो ये इस तरह से जो दूसरों के माल पर हमारी नजर, डायरेक्ट इनडायरेक्ट बात वही आती है कि हमारे दिल में दूसरों के माल का जो लालच होता है ना, उससे हम बाहर आए, हमारे अपने दिलों को हम टटोले कि कहीं हमारे दिलों के अंदर दूसरों के माल की हिर्स तो नहीं, लालच तो नहीं, बस किसी तरह से अपना फायदा तो नहीं देख रहे। तो इन सारी बुराइयों से हमें बाहर आने की जरूरत है। तो अल्लाह ताला हमारे रिस्क में बरकत देगा, हमारे माल और दौलत में वसअत पैदा करेगा। जब तक हम किसी के मोहताज ना बने, ये अल्लाह ताला की तरफ से सबसे बड़ी नेमत है। तो जब अल्लाह ताला ने दिया हुआ है तभी हम अपना हाथ दूसरों के आगे क्यों फैलाते हैं कि हाँ, थोड़ा आप दावत खिला दें, आप मेरा गिफ्ट दे दें, आप मेरे बच्चे को थोड़ा वो कर दें, आपने मेरे बच्चे को ये नहीं किया, बेटे को वो नहीं किया। ये इस तरह की जो बातें होती हैं ना, ये सारी वहीं पर आती हैं कि आपके पास जो है ना, उसे छोड़कर आप दूसरों की तरफ ना देखें। तो यहाँ पर नेक्स्ट हम कंटिन्यू करते हैं, क्योंकि ये जो अपने हाथों की कमाई के बारे में जिक्र हुआ ना, तो इसलिए मैं बता रही हूँ। दाऊद अलैहिस्सलाम तो बादशाह थे, लेकिन फिर भी उन्होंने जो है अपने हाथों से, तो इसी तरह से हमारे पास जो है ना, उसमें हम खुश रहें, अपने तरफ से हम लोगों को खिलाकर अपनी खुशी को उनके साथ शेयर करें, अपनी खुशी में दूसरों के ऊपर प्रेशर बिल्ड ना करें। ठीक है, चलिए, इस बारे में शायद ज्यादा बात हो गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला पाकीज़ा है और वो सिर्फ पाकीज़ा माल ही को कबूल करता है। और अल्लाह ताला ने मोमिनीन को इसी बात का हुक्म दिया है जिसका उसने रसूलों को हुक्म दिया है। चुनांचे उसने फरमाया, ऐ पैगंबर, पाकीज़ा रोज़ी खाओ और नेक अमल करो। और मोमिनीन को खिताब करते हुए उसने कहा, ऐ अहले ईमान, जो पाक और हलाल चीज़ें हमने तुमको बख्शी हैं वो खाओ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऐसे आदमी का जिक्र किया जो लंबी मुसाफत तय करके मुक़द्दस मकाम पर आता है, गुबार से अटा हुआ है, गर्द आलूद है, और अपने दोनों हाथ आसमानों की तरफ फैलाकर कहता है, ऐ मेरे रब, और दुआएं मांगता है। यानी कि आए मेरे रब कहकर वो अपनी दुआएं मांगता है, जिंदगी के ख्वाहिशात हैं, ने बख्शिशें हैं, ने कुछ और हैं। हालांकि उसका खाना हराम है, उसका पानी हराम है, उसका लिबास हराम है, और हराम ही पर वो पला है, तो ऐसे शख्स की दुआ क्यों कर कबूल हो सकती है। तो ये हज की बात है। लेकिन आमतौर पर भी जो है, अगर जो हमारा खाना पीना हराम है, हलाल की कमाई से नहीं है, तो फिर वो खा पी कर जो सेहत हमारी बनती है उससे फिर हम जो नमाज के लिए खड़े होते हैं, या वही खाकर हम रोज़े के लिए सहरी कर रहे हैं, इफ्तारी कर रहे हैं, या उसी में से हम सदका दे रहे हैं, ज़कात दे रहे हैं, तो ये हम अगर जो समझ रहे हैं कि हम बहुत नेकी का काम कर रहे हैं, तो फिर हमें अल्लाह से डरना चाहिए कि हमारे हलाल कमाई को हमें जो है बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दें, और जितना हो सके हराम से जो है बचें। अब हराम में हमेशा ये नहीं होता कि बस हराम तरीक़ा ही हराम हो। अभी मिसाल के तौर पर कोई एम्प्लॉय है, उसका काम है 10 to 4 फॉर एग्जांपल, इतना कम वक्त तो होता नहीं है, ठीक है, 10 to 8 कर लेते हैं या 9 to 8 कर लेते हैं। तो इतने आवर्स का उसका ऑफिस में काम है, अभी वो ऑफिस में बस बैठकर चैटिंग कर रहा है या गॉसिपिंग कर रहा है,
کام اس کے ذمے ہے، سامنے ٹیبل پر پڑا ہوا ہے، لیکن وہ بس اپنا وقت ضائع کر رہا ہے، اس کا دل نہیں کر رہا ہے کہ وہ کرے، تو کہیں اٹھ کر چلا گیا، تو یہ بھی جو ہے اس طرح سے وقت ضائع کر کے آپ کے ذمے جو کام تھا وہ آپ نے کیا نہیں، اور ایٹ دا اینڈ آف دا منتھ اگر آپ سیلری لے رہے ہیں تو وہ بھی جو ہے حلال کمائی نہیں ہے۔ تو ان باریکیوں کا بھی ہمیں خیال رکھنا چاہیے۔ جس کام کا ہم نے عہد کیا ہے، جو اگریمنٹ ہم نے کیا ہے کہ ہمارے ذمے جو کام آتا ہے، اب کسی آرگنائزیشن میں ہے یا کسی اسکول میں کوئی ٹیچر ہی ہیں، ابھی ان کے ذمے ہے کہ بچوں کو اچھے سے پڑھائیں، بچوں کے آم، یہ کوشش کریں کہ بچے علم سیکھیں۔ اب وہ ٹیچر تھوڑی کاہلی کر رہی ہیں کہ بس یہ بچے کو کتنا بھی بتاؤ اتنا ہی سمجھ آتا ہے، تو اس کو چھوڑ دیا، ایک بار ایکسپلین کیا، اب دوسری بار ایکسپلین کون کرے گا؟ انہیں تو 10 بار ایکسپلین کرنے پر بھی انہیں سمجھ نہیں آئے گی، یا پھر بس تھوڑا وقت کچھ لکھا دیا، چیپٹر کا ایک 10% کور کیا یا 50% کور کیا، 50% رہنے دیا، یعنی کہ جہاں ہمارے اندر ہمارے کام کو لے کر کاہلی آتی ہے اور ہم کام کے تعلق سے غفلت میں پڑتے ہیں یا غفلت کا رویہ اختیار کرتے ہیں اور وہ کام کو ایمانداری سے نہیں کرتے ہیں، پھر اس کے بعد میں اسی کام سے آنے والی چاہے سیلری ہو یا منافع، ایون منافع میں بھی دیکھیں، اگرچہ آپ ٹرانزیکشنز کر رہے ہیں، کوئی بزنس میٹر ہے، اس میں بھی آپ کہیں جھوٹ بول کر کوئی فائدہ لے رہے ہیں، کوئی چیز کی کوالٹی اچھی نہیں ہے لیکن آپ اس کو سب اچھا اچھا بتا کر جو ہے بتا رہے ہیں، چاہے ایک گھر ہی کیوں نہ آپ سیل کر رہے ہو، آپ نے بس اس میں کئی سارے کمیاں ہیں، لیکن اس کو آپ نے کسی طرح سے بس ہائڈ کر دیا ہے، اور آپ بتا رہے ہیں سامنے آنے والوں کو یہ گھر بہت اچھا ہے، حالانکہ وہ 25 سال پرانا ہے، لیکن آپ بتا رہے ہیں کہ بس 10 سال پرانا ہی ہے۔ تو اس طرح سے جھوٹ بول کر آپ نے سامنے والے کو کنونس کر کے آپ نے کوئی بزنس ٹرانزیکشن کیا، اور اس میں جو فائدہ آیا وہ بھی حرام کا ہی ہے۔ آپ کو تجارت میں بھی جو ہے جھوٹ نہیں بولنا ہے، جو چیز جیسی ہے ویسی آپ کو پریزنٹ کرنا ہے، آپ ایک کار ہی سیل کر رہے ہیں، اس میں آپ کی جو بھی پرابلمس ہیں اس کو بتا دینا چاہیے، دیکھیں اس میں یہ پرابلم ہے، دیکھیں آپ چاہیں آپ کو صحیح لگ رہا ہے تو آپ لیں، اتنی قیمت دیں، یا گھر بھی ہے تو دیکھیں گھر میں یہ چیزیں کچھ مسئلے ہو گئے ہیں، اس طرح سے میٹر ہے، تو اسی لیے اس کی قیمت میں اتنے میں دے رہا ہوں، حالانکہ آپ ایماندار ہیں تو اس کی اتنی ہی قیمت بھی آپ نے بتائی ہوگی سامنے والے کو جتنا اس چیز کی ویلیو ہے۔ تو ابھی کیونکہ تھوڑا ویٹ واش کریں گے آپ، تھوڑا سا چھپا دیں گے بات کو، تو وہی 5 لاکھ کی چیز کو آپ سے 7 لاکھ میں بیچیں گے۔ جس چیز میں جو برائیاں ہیں، جو کمیاں ہیں، جو خامیاں ہیں وہ بتائیں گے آپ، تو آپ نے چلے آپ کے اصل ویلیو 5 ہے تو آپ نے شاید کہ 5,25,000 ہی بتائے ہوں، اور پھر سامنے والا کنونس ہے تو اتنا لے لے گا، وہ نہیں کنونس ہے تو پھر وہ بھی کہے گا کہ 25 بھی زیادہ ہے، ہم 5 میں ہی دے دیں۔ تو کئی ایک چیزیں پھر آپ کی مرضی ہے کہ آپ 5 میں دینا چاہ رہے ہیں، نہیں چاہ رہے ہیں تو اور تھوڑے میں تو کوئی اور بھی آ جائے گا۔ تو یہ ہمارے میٹرز ہونا چاہیے کہ جہاں پر بھی ہے کام ہے تو اس میں بھی جو ہے آپ کے ذمے جو کام ہے اس کو ایمانداری سے کریں، اور جو بزنس بھی کر رہے ہیں تو اس میں بھی جو ہے بات صحیح سے کریں، تو ایمانداری کی بنا پر جو انسان کمائے گا وہی حلال کمائی ہے، اور اسی میں برکت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہی فرما رہے ہیں کہ یہاں پر جو ہے اگرچہ حرام کمائی سے انسان کھا پی کر اسی میں اپنے بچوں کی بھی تربیت کر رہا ہے، ان کا ایجوکیشن بھی دیکھ رہا ہے، تو ابھی آگے چل کر جو ہے وہ بچے آپ کے خود کے لیے جو ہے فرما بردار نہیں بنیں گے، آپ کے لیے وہ ایک جو جیسے اولاد ہونی چاہیے، نیک صالح اولاد نہیں ثابت ہوگی، یا پھر وہ دیندار نہیں بنیں گے، کیونکہ سارا حرام مال سے ہی ان کی پرورش ہوئی ہے، تو ان کے اندر ایمان بھی جو ہے داخل نہیں ہوگا۔ تو بہت دور تک یہ چیزیں میٹر کرتی ہیں، تو ہمیں آس پاس ان چیزوں کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے کہ کہیں کسی کا مال تو ہم لے کر اس میں فائدہ تو نہیں اٹھا رہے ہیں، کسی کی امانت میں تو خیانت نہیں کر دی، کہیں پر ہم نے حرام کمائی کا تو ذریعہ نہیں، حرام طریقے سے تو نہیں کوئی کمائی کر رہے ہیں، تو اس ساری باتوں کا ہمیں خیال رکھنا ہے۔ تو یہی اکثر اسکالر یہ بھی کہتے ہیں کہ ایک انسان بہت زیادہ دعائیں مانگتا ہے، نمازیں ادا کرتا ہے، لیکن اس کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، جب سورسز کو دیکھا جاتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ اس کا جو کمائی کا جو سورس ہے وہ حلال نہیں ہے، تو وہ آبویسلی حرام کھانا کھا رہا ہے، حرام کی کمائی پر اس کی پرورش ہو رہی ہے، پھر وہ اس کی دعائیں بھی جو ہے قبول نہیں ہوں گی۔ یہاں تک کہ بتایا جاتا ہے کہ جو
बाहर का आप फूड भी जितना हो सकता है ना उतना आप कम खाएं। चाहे वो पैक्ड फूड हो, प्रोसेस्ड फूड हो, या इवन रेस्टोरेंट्स में भी आप ले रहे हैं तो देखेंगे आप मुसलमानों के रेस्टोरेंट्स हैं, तो ज़्यादातर जो मिठाई के भी दुकान है, यानी कुछ भी आप बाजार से खरीद रहे हैं, अगर उस वक्त बहुत ज़रूरी है आपको खाना और आपके पास ऑप्शन है कि एक तरफ मुसलमान है एक तरफ नॉन मुस्लिम है, तो मुसलमानों की तरफ चले जाएं। और जो प्रोसेस्ड फूड है, यहाँ तक कि रिसेंटली कोई स्कॉलर ही बता रहे थे कि उन्होंने जो, यानी कि इतने बड़े पैमाने पर ये जो शैतान की टीम है ना, इतने बड़े पैमाने पर वो काम कर रही है कि जो बड़े बड़े कंपनीज हैं, ये सारी जो है उन्हीं के हाथों में है। जो एलिट किस्म के लोग हैं ना, वो बाकायदा शैतान को इम्प्रेस करने के लिए बेहुदा से बेहुदा काम करते हैं। रिसेंटली आपने सुना होगा ना वो, अभी तक मैं किस तरह के फाइल्स वो, भूल गई मैं इतने में उसका नाम, क्योंकि इतनी बेहुदा चीजें थी उसमें, तो मैं ज्यादा उस पर तवज्जो नहीं दे रही थी। तो इस तरह से वो बेहुदा काम करके पता नहीं और क्या क्या करके शैतान को जो है वो इम्प्रेस कर रहे हैं। तो उनके जो प्रोडक्ट्स है ना, बड़े लार्ज स्केल में वो इवन लोगों तक पहुंच रहे हैं। चाहे वो कार्टून है, एंटरटेनमेंट है, म्यूजिक है, या इवन फूड इंडस्ट्री है, ये सब कुछ जो है करप्टेड है। तो ये जब इंसान खा रहा है ना, तो वो आहिस्ता आहिस्ता वहदानियत से हट रहा है, ईमान में कमजोर हो रहा है। और लड़कियों में बेहुदा बेहयाई ज्यादा आ रही है, लड़कों में जो है कमजोरी ज्यादा हो रही है, काहिली ज्यादा हो रही है, वो निकम्मे हो रहे हैं, लड़कियां ज्यादा स्मार्ट होती जा रही हैं। यानी कि मैंने बाकायदा पूरा एक आर्टिकल पढ़ा है जिस पर उन्होंने रिसर्च करके लिखा है। अभी भी आपको बहुत सारे ऐसे मिल जाएंगे जहाँ पर स्कॉलर्स बता रहे हैं। तो बहुत लार्ज स्केल पर वो काम कर रहे हैं, जहां पर दज्जाल आएगा तो उस वक्त जो है बहुत सारे लोग उसकी बातों में आने वाले ही, ज्यादा एक पॉपुलेशन बन रहा है अभी। तो हमें इससे अपने आप को बचाकर कैसा रखना है, तो बाहर की दुनिया के जितने भी चीजें हैं उससे अपने आप को बचा कर रखना है। तो उसमें जो है फूड भी आ जाएगा, आपके घर तक आने वाले, आपके स्क्रीन पर आने वाले बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं, बहुत सारे म्यूजिक्स हैं, चैनल्स हैं। तो इन सब से जो है अपने आप को महफूज रखें, अपने बच्चों को महफूज रखें। और इवन यहाँ तक कि स्कूल्स भी देखें कि आप किस तरह के स्कूल्स में उनका एडमिशन करवा रहे हैं। और यहाँ तक कि स्कूल की बुक्स पे भी एक नज़र रखें कि किस तरह का उसमें चैप्टर है, क्या बात हो रही है, किस तरह के पिक्चर्स है। बहुत सारे तो जो लेसन्स होते हैं, स्पेशली लैंग्वेजेस में आप देखें, चाहे हिंदी है, कन्नड़ा है, यहाँ कर्नाटक की बात करें तो, या इंग्लिश है, उसमें बहुत सारे ऐसे लेसन हैं जहाँ पर बच्चों को वहदानियत से हटा रहे होंगे, वहां पर उन्हें शैतान के करीब कर रहे होंगे, या शिर्क करना सिखा रहे होंगे। बच्चे बहुत मासूम होते हैं, अगर उसी वक्त आपने करेक्शन नहीं किया ना कि ये जो बात है बिल्कुल बेबुनियाद है, बेकार सी बात है, गलत बात है, इस्लाम का ये नजरिया है, उस वक्त आप करेक्ट नहीं करेंगे ना, तो बच्चों को कभी नहीं पता चलेगा कि एक बातिल बात को मैं अपने दिमाग में लिए बैठा हूँ। वो बातिल बात उसको बहुत ज्यादा हकीकत समझ आएगी, क्योंकि हमने करेक्शन किया ही नहीं। इवन यहाँ तक कि आप जो ड्रामे बच्चे देख रहे हैं या कार्टून देख रहे हैं, इमीडिएटली आपको बताना होगा, आपको नजर रखनी होगी कि किस सब्जेक्ट पर है, किस थीम पर है, क्या किस तरफ उसका स्टोरी जा रही है। उसमें से पहले तो दिखाए नहीं, जरूरत ही नहीं है। इवन गेम्स में भी देखें कि किस तरह के गेम्स खेल रहे हैं, अगर वायलेशन है, बहुत ज्यादा वायलेंस है, और तो इस तरह के भी गेम्स खेलने मत दें बच्चों को। आपको बहुत ज्यादा काम करना है अपने बच्चों को आज के वक्त में हर तरह के फितनों से और शर से बचा कर रखने के लिए। तो हलाल कमाई से बात शुरू होती है, और ऐसे हलाल और हराम का फर्क करने वाले आपको एंटरटेनमेंट्स हैं, फूड है, मामलात हैं, उनके जाने के जो हैं, स्कूल्स हैं, कॉलेजेस हैं, माहौल है, फ्रेंड्स हैं, सब पर आपको एक नज़र रखनी है, सब पर एक नज़र डालनी है। और तब तब आपको बच्चों पर डिस्कस करना है, उन्हें वक्त देना है कि वो आकर आपको हर चीज़ बताएं कि वो किसके साथ हैं, उन्होंने क्या जोक किया, क्या उन्होंने बताया, उनका घर का माहौल कैसा है, अपने घर के बारे बारे में उन्होंने क्या बताया, ये फ्री टाइम में क्या बातें करते हैं, फ्री वक्त में कहाँ पर जाते हैं, क्या लेकर खाते हैं, सब सब जो है आपकी नॉलेज में होनी चाहिए, ताकि इम्मीडिएटली आप जो है उन्हें वहीं पर
टोकें और बताएं कि ये वाला बहुत ज़्यादा गलत है, ये आगे चलकर गुनाह वाला मामला बन सकता है, ये बहुत ज़्यादा गुमराही है, ये दोस्त आपका सही नहीं है। तो ये सारी मैटर्स जो है आपको बहुत ज़्यादा ख्याल रखनी है। बिल्कुल गफलत वाली ज़िंदगी नहीं गुजारनी है हमें। अपने आसपास जो है इन सब चीज़ों का हमें ख्याल रखना है। जी। तो आगे हम देखते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों पर एक ऐसा ज़माना आ जाएगा जिसमें आदमी इस बात की परवाह नहीं करेगा कि उसने जो माल कमाया है वो हलाल है या हराम। अब इस वक्त का ही वक्त देखें आप, लोग इतने ज़्यादा कॉन्शियस हो गए हैं बच्चों के एजुकेशन को लेकर और फिर उन्हें स्टैंडर्ड स्कूल्स में पढ़ाने को लेकर कि उन्हें रिगार्डलेस कि वो किस स्कूल में भेज रहे हैं, वहां पर क्या शिर्क बच्चों के साथ वो बता रहे हैं। मिशनरी स्कूल को भेज रहे हैं, क्रिश्चियन स्कूल को भेज रहे हैं, वहाँ बाकायदा जो है प्रेयर्स करवाते हैं जहाँ पर वो ईसा अलैहिस्सलाम को गॉड बता रहे होते हैं, या मेरी को गॉड बता रहे होते हैं। पता नहीं क्या क्या उसमें वहाँ पर उनकी प्रेयर में गलत शिर्क वाले अल्फाज होते हैं। लेकिन वहाँ पर पढ़ाने के लिए जो वो फीस चाहे वो अफोर्ड भी नहीं कर सकता हो, लेकिन फिर भी जो है इंसान अपने आप को सिर्फ एक कंपटीशन, क्योंकि उन्होंने कहा कि मैं ऐसी कॉलेज में पढ़ा रहा हूँ, या कुछ कह भी देंगे, अच्छा उसमें उसमें कहाँ है कुछ एजुकेशन होता है। सीधे सीधे आपके फेस पर कहेंगे कि नहीं वहाँ पर एजुकेशन सही नहीं है, वहाँ पर कहाँ आप पढ़ा रहे हैं, ओ अच्छा फीस बहुत कम है इसलिए पढ़ा रहे हैं। लोग पूरी कोशिश करेंगे कि आपको जो है एक कहते हैं ना एक दलदल में ढकेलें, जहां पर इंसान ना खुद सुकून से रह सकता है, ना वो हलाल पर रह सकता है, और हराम से कमा कर जो वो बच्चों को एजुकेशन दे रहा है उसका भी क्या बनना है आगे जाकर। तो ना वो बच्चे दीनदार बनेंगे। तो इस तरह की कंपटीशन में, इस तरह की दौड़ में अब लगे ही ना। बिल्कुल सुकून और इत्मीनान वाली जिंदगी आपको अल्लाह ताला ने दी होगी, उसको अपने हाथों से जो है आप बर्बाद ना करें। लोगों के वसवसों में, शैतान के वसवसों में, गलत डायरेक्शंस में आप फैसले बिल्कुल ना लें। तो एक इंसान को, एक मोमिन को ये बिल्कुल एहसास होना चाहिए कि उसकी जिंदगी में वो हर वो डिसीजन जो ले रहा है वो नेकी की तरफ लेकर जाएगा या उसमें कोई बुराई निकल आने वाली है। और औरतों का भी खुसूसन जो है बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है कि आपके ख्वाहिशात सिर्फ लिबासों के, शादी आ रही है, रिश्तेदार की शादी आ गई, अच्छा पिछले रिश्तेदार की शादी में जो कुछ हमने पहना वो इस रिश्तेदार की शादी में नहीं पहन सकते। इस ट्रेंड को आप तोड़ देना, आप तोड़ें, आप लीडर बने, आप कहते हैं ना आप लीड करें। आप बताएं कि कोई फर्क नहीं पड़ता, पिछले रिश्तेदार की शादी पे मैंने पहना था, इस रिश्तेदार की शादी पे भी मैंने पहन लिया, तो इसमें क्या बुरी बात है। एक ग्रैंड ड्रेस है, पहन लिया तो पहन लिया, इसमें क्या बुरी बात है। आपको देखकर देखें दूसरे भी हिम्मत करेंगे। तो आप सब लोगों के लिए ना एक रोल मॉडल बने, ताकि सबकी जान छूटे। अभी देखिए एज इस्लाम जिन जिन चीजों को मना करता है ना, उन चीजों में जरूर ही कोई शर होता है। अभी आज इतना हमारा जो अर्थ पर सिर्फ वेस्ट कपड़ों का जो एक मसला चल रहा है ना, क्योंकि हम तो खरीद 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 के जितने पहने पहने और बाकी के जो है हम डोनेट कर देते हैं। और वहां पर भी जो है जहां पर हम डोनेट कर रहे हैं ना, अब मैं आर्टिकल पढ़ रही हूँ उसी के बिना पर आपको कह रही हूँ कि वो भी जो है क्या करते हैं, कुछ कपड़े रख लेते हैं और कुछ किसी को बेच देते हैं, और कुछ बाकी जो है सारा जो है डंप कर देते हैं। तो वहां पर भी बस एक गार्बेज ही कलेक्ट हो रहा है। एक जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक्स का कहते हैं कि एक जंगल बन रहा है वेस्ट चीजों का, तो ऐसे ही इसका भी जो है एक बन रहा है। तो इसीलिए इस्लाम क्या सिखाता है कि कपड़े को अच्छे से पहने, यहाँ तक कि उसमें कुछ फट भी जाए, पेवन भी लगाकर पहनना पड़े, तो उसमें भी कोई ऐब वाली बात नहीं। चले अल्लाह ना करे कि हम उतनी दूर तक जाए, मगर अलमारी में ऑलरेडी 4 नए ड्रेसेस होते हैं, बस इसलिए नए ड्रेसेस खरीदे क्योंकि हमें वो पसंद आ गए, ऑनलाइन पर पसंद आ गए, या ईद आ रही है तो बस 4 खरीद लिए, सुबह में पहनना है, दोपहर में पहनना है, कल अम्मी के घर जा रहे हैं तो पहनना है। पता नहीं और क्या क्या 4 खरीदे। और जहाँ पर इस्लाम में ईदेन है नहीं, उसको भी ईद मना लिया।
شعبان بھی عید ہے، شب معراج بھی عید ہے، شب قدر بھی عید ہے، ہر عید پر آپ کو کپڑا چاہیے۔ اور شادی آ گئی، اس میں 4 لباس، کیونکہ مہندی پہ بھی پہنے، ہلدی پہ یلو پہنیں گے، مہندی پہ گرین پہنیں گے، کچھ اور پہ کچھ، کچھ اور پہ کچھ، کچھ اور پہ کچھ، ایک شادی آئی ہے اس میں 5 6۔ یعنی کہ کہنے کا میں کیا چاہ رہی ہوں کہ اپنے یعنی کہ عورتیں بھی جو ہے نا کنٹرول کریں اپنی خواہشات کو، اپنے ڈیزائرز کو۔ آپ کے خواہشات، آپ کے ڈیزائرز کہیں آپ کے اپنے والد کو یا بھائی کو یا شوہر کو یا بیٹے کو ناجائز کمائی کمانے پر کیا کہتے ہیں فورس نہ کریں، انہیں کہیں مجبور نہ کر دیں۔ آپ اپنے گھر کو ایک اچھی ماں یا بیٹی یا بہن بن کر جو ہے ود ان دا بجٹ اس کو مینج کرنا اپنے کامیابی سمجھیں۔ اس بات کو کامیابی نہ سمجھیں کہ آپ نے بس ڈیمانڈ کیا اور وہ چیز آپ کے سامنے حاضر ہو گئی۔ آپ ذریعہ بنیں کہ آپ کے جو مرد حضرات ہیں جو بھی ہیں وہ حلال کمائی کمائیں، بلکہ آپ ان کے بجٹ کے حساب سے اپنا بجٹ مینیج کریں۔ آپ انہیں سپورٹ کریں گے، نہیں کوئی بات نہیں، مجھے نہیں چاہیے، ابھی نہیں چاہیے، رمضان میں میرے پاس آلریڈی کپڑے ہیں، عید پر میرے پاس کپڑے ہیں، بچوں کے پاس بھی ہیں، جھوٹ بھی نہیں کہنے کیوں کہہ رہے ہوں، آپ کے پاس ہے تو ہے، سمپل۔ گھر میں ان نیسیسری فرنیچر کی ضرورت نہیں ہے تو نہیں ہے، بس نہیں ضرورت نہیں ہے۔ خواہ مخواہ جو ہے ایک ابھی فیس بھی بننا ہے، یونیفارم آلریڈی ہے، نہیں نیا ہی پہننا ہے، پینسل بھی ایسا ہی ہونا ہے، پین بھی ایسا ہی ہونا ہے، بچوں کا میٹر، ہر چیز میں آپ جو ہے اسٹینڈرڈ بتاتے بتاتے سامنے والے کو خرچ میں ڈبونا یا اسے کسی اور کے آگے ہاتھ پھیلا کر کھڑے کرنا یا کسی حرام کمائی کی طرف ڈھکیلنا، یہ اوور آل ایک عورت بہت بڑا ایک امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ آپ کی کامیابی اس بات میں ہے کہ آپ گھر کو اتنا اچھا مینج کریں۔ دیکھیے آپ کے اندر اللہ کو راضی کرنا مقصد ہے نا، تو آپ کا گھر میں بھی بہت اچھے سے مینج ہو جائے گا، آپ کے خواہشات بھی پورے ہو جائیں گے اور حرام کمائی کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی۔ بس ہمارے اندر تقویٰ ہو، ہمارے اندر شکر گزاری ہو۔ آپ نے چاہے 4 سال پہلے ہی پرانا لباس ہی کیوں نہ آپ نے پہنا ہو، ہر کوئی وہ اس کی تعریف کرے گا کہ کتنا اچھا ہے، کتنا اچھا ہے۔ یہ عزت اللہ تعالیٰ آپ کو دلاتا ہے کیونکہ آپ نے اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر جو ہے بیجا خرچ نہیں کیا، آپ نے اسراف میں نہیں گئے، آپ فضول خرچی میں نہیں گئے، تو یہ عزت اللہ تعالیٰ آپ کو دلائے گا۔ وہی آپ نے جا کر ابھی 5,000 کا بھی لباس پہن کر آ کر کھڑی ہیں، کوئی نہ کوئی آپ کو کہہ ہی دے گا کہ یہ کیا کلر خریدا آپ نے، یہ کیا کوالٹی ہے، یہ کیا پتہ نہیں آپ پہ اچھا ہی نہیں لگ رہا ہے۔ تو ان چیزوں سے بچیں، جو ظاہری چیزیں ہیں نا ان سے بچیں، ان جو ظاہری نظر آنے والی زینت کی طرف نہ بھاگیں، اللہ تعالیٰ کی رضا کی طرف بھاگیں، اور اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کو اپنی رحمت سے جو ہے خوشی، راحت، نعمتیں سب نوازے گا، عزت بھی نوازے گا۔ تو یہ ہمارے ایک مومن، بینگ اے مومن، ہمارے اندر جو ہے یہ توکل ہونا چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر کام کریں گے، اللہ تعالیٰ ہمارے ہر تمام معاملات کو غیب سے جو ہے صحیح کر دے گا، درست کر دے گا، اس کی اصلاح کر دے گا۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کوئی بندہ حرام مال کھائے پھر اس میں سے اللہ کی راہ میں صدقہ کرے تو یہ صدقہ اس کی طرف سے قبول نہیں کیا جائے گا، اور اگر اپنی ذات اور گھر والوں پر خرچ کرے گا تو برکت سے خالی ہوگا، اگر وہ اس کو چھوڑ کر مرا تو وہ اس کے جہنم کے سفر میں بھی نہ زیادہ راہ بنے گا۔ اللہ تعالیٰ برائی کو برائی کے ذریعے نہیں مٹاتا ہے بلکہ برے عمل کو اچھے عمل سے مٹاتا ہے، خبیث خبیث کو نہیں مٹاتا ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہاں پر کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ جیسے کہ ایک تو بات ہوگی حرام کمائی کی سے جو بھی آپ صدقہ زکوٰۃ کریں گے وہ تو قبول نہیں ہوگا، اور دوسرا یہی بتایا جا رہا ہے کہ وہ جو چھوڑ کر مرا پیسہ، حرام سے تو کمایا کمایا چھوڑ کر تو مرا، ابھی وہ اس کو جو خرچ کرے گا اس کا بھی کیا بنے گا، یعنی کہ اپنی اولاد کے لیے ہی چھوڑ کر مرے گا نا، تو وہ ضروری نہیں کہ وہ بھی جو ہے اس سے کچھ فائدہ حاصل کر سکیں گے یا کچھ اس کا بھی نقصان ہو جائے گا۔ اور دوسرا اپنی جہنم کے لیے جو ہے جہنم کے سفر میں زیادہ راہ بنے گا۔ زیادہ راہ کا مطلب کیا ہے؟ جو سفر میں ضروری چیزیں ہوتی ہیں، تو جہنم کو لے کر جانے کے لیے وہ سبب بن جائے گا۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ یہاں پر بتا رہے ہیں کہ برائی کو برائی کے ذریعے نہیں مٹاتا بلکہ برے عمل کو اچھے عمل سے مٹاتا ہے، یعنی کہ کسی وجہ سے آپ کو برائی ہو گئی ہے
تو پھر ہاں اس پر بھی لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حرام سے میں نے 10 لاکھ کما لیے ہیں، تو اس لیے اللہ تعالیٰ کی راہ میں 1 لاکھ خرچ کر دوں گا، تو پھر جو ہے اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دے گا، اب میری وہ حرام کمائی جو ہے حلال ہو جائے گی۔ تو اس طرح سے جو ہے نہیں ہوتا معاملہ، حرام حرام ہی ہے۔ تو یہ اپنے خود کے ذہن سے کچھ بھی ہم نے بنا لیا اور اس پر ہم خوش ہو رہے ہیں کہ ہم بہت اچھے کام کر رہے ہیں، تو جیسے سورہ کہف میں آتی ہے نا آیت کے، وہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی نظر میں وہ نیکی نہیں ہوتی۔ تو ان چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ بھی جو ایک تو بہت زیادہ آج کل جو پیسوں کا پریشر پڑتا ہے سسرال والوں سے پڑتا ہے، لڑکی والوں کی طرف سے، کہ سوری لڑکے والوں کی طرف سے لڑکی والوں کے گھروں پر جو ہے پریشر پڑتا ہے کہ اس طرح کا ہو اس طرح کا ہو، یہ بھی ناجائز ہی ہے۔ اور لڑکی والوں کا بھی جو پریشر بنا رہتا ہے آج کل کے، مہر اتنا ہی ہو، شادی ایسی ہو، اتنا زیور ہی لے کر آئے، یہ بھی جو لوگوں نے ٹرینڈ بنا لیا ہے، سامنے والے پر پریشرائز نہ کریں۔ تو یہ بہت زیادہ ہمیں خیال رکھنا ہے کہ کیونکہ اس کی وجہ سے ہی جو ہے لوگ جو ہے اگین کیا کہتے ہیں، حرام مال کی طرف، ایک تو شادیاں ڈیلے ہو رہی ہیں بچوں کی، اصل عمر میں ان کی شادیاں نہیں ہو رہی، تو اس وجہ سے آپ باہر دیکھ سکتے ہیں کہ ہر لڑکا لڑکی کی دوستی ہے، ان کی شادیاں ہونے تک پتہ نہیں ان کے ساتھ کیا کیا معاملات ہو چکے ہوتے ہیں۔ ہر لڑکی کی بات نہیں، ہر خاندان کی بات نہیں، لیکن میکزیمم ہمارے معاشرے میں یہ چیزیں بہت عام ہو گئی ہیں۔ آپ اس کا ریشو یہ 80% بھی لگا سکتے ہیں، 80% جو ہیں بچے آ، جو ہے آپ کہہ سکتے ہیں کہ صحیح راستے سے ہٹ گئے ہیں۔ تو اس کے ذمہ دار کون ہیں؟ انہیں ضرورت ہے ایک صحیح ساتھی کی، لیکن آپ جو ہے کہہ رہے ہیں کہ بچہ ابھی پڑھ رہا ہے، بچی پڑھ رہی ہے، ابھی وقت ہے، ابھی کہاں، ابھی اتنے سال ہو جائیں، ابھی اتنے سال ہو جائیں۔ ایک تو پہلے بچے بچی کے پڑھائی کے پیچھے، پھر وہ ابھی جاب کو لگا، ابھی جاب کو لگا ہے، تو ابھی لڑکی بھی تھوڑا کما کر دیں، پھر اس کا جہیز ہم ریڈی کریں گے۔ لڑکا بھی کما رہا ہے، ابھی کما رہا ہے، ابھی اس کی شادی پر خرچ کرنے کے لیے وہ تھوڑا پیسہ جمع کر لیں، ابھی اس کے بعد میں پھر جو ہے آم، کہاں تک پہنچ گئے، 27 28 ہو رہے ہیں، ابھی جو ہے لڑکے کو 22 کی لڑکی چاہیے، لڑکی کو بھی بس بہت زیادہ ایج کا نہیں چاہیے، پھر وہاں پر آ کر رک جاتے ہیں، یعنی کہ اس طرح سے مسئلے جو ہیں کنٹینیو ہو رہے ہیں۔ ہاں آپ سمجھ رہے ہیں کہ وہ چھوٹا ہے، چھوٹی ہے، لیکن انہیں ضرورت ہے، اللہ تعالیٰ نے کیونکہ یہ ضرورت رکھ کر پیدا کیا ہے، انہیں ضرورت ہے، تو ابھی وہ باہر جا کر جو ہے اپنی ضرورت کے لیے، کیونکہ ہر لڑکی کی طرف لڑکے کو کھنچاؤ محسوس ہوتا ہے، لڑکے کو جو ہے لڑکی کی طرف کھنچاؤ محسوس ہوتا ہے، یہ نیچرل پروسیس ہے۔ ابھی جیسے آپ یوں ایگزامپل لیں کہ ایک بھوکا انسان گھر سے باہر نکلا ہے، تو جہاں سے کھانے کی خوشبو آئے نا تو اس کی بھوک اور بڑھ جاتی ہے، اس کا بس دل کرتا ہے کہ کہیں جائیں، بیٹھے تھوڑا سا کھانا کھا لے، وہاں پر مل جائے گا، یہاں پر مل جائے گا، بہت اس کے دل میں کھانے کی حرص جو ہے بڑھ جاتی ہے۔ ابھی دوسرا بندہ ہے، ابھی گھر سے کھا کر وہ کھانا نکلا ہے، تو اسے ایون خوشبو بھی جو ہے اریٹیٹ کر رہے ہوگی، ارے نہیں بابا اب بھی کھا کر آیا ہوں، مجھے نہیں چاہیے، ارے آپ کا فیوریٹ ڈش ہے کھا لے، نہیں نہیں اب بھی کھا کر آیا ہوں، چائے ہی پی لے، نہیں اب بھی کھا کے چائے بھی پی کر آیا ہوں، نہیں چاہیے، ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے؟ تو بالکل یہ والا معاملہ ہوتا ہے۔ گھر میں حلال رشتے ہیں، شوہر بیوی کا رشتہ گھر میں ہے اور خوشحال رہنے دیں، اس میں بھی لوگوں نے ایک آفت بنا رکھی ہے کہ بیٹا بیٹی کی شادی تو کر دیتے ہیں، لیکن پھر بھی جو ہے انہیں خوش بھی رہنے نہیں دیتے، تو وہ خوش آنگین باہر ڈھونڈتے ہیں۔ تو یہ اس طرح کی جو جتنے بھی چیزیں ہم ذمہ دار بن رہے ہیں نا لوگوں کو حرام چیزوں کی طرف ڈھکیلنے کے لیے، اس سے بچنا چاہیے۔ ابھی بہنوں کی بھی شادیاں کر کے دے بھی دی، پھر بھی وہ بیٹی ہے بہن ہے واپس ماں کے گھر کی طرف آ رہی ہے، پھر سے ڈیمانڈز، میں گھر کی بیٹی ہوں، میرے باپ کا گھر ہے، مجھے اتنا چاہیے، عیدی جتنی چاہیے، وہ اتنا چاہیے، یہ اتنا چاہیے۔ نہیں، آپ مانگ سکتی ہیں بیٹی کے طور پر، بہن کے طور پر، اگرچہ خوشی سے سامنے والا دے رہا تو لے لے، نہیں اگر وہ اپنی مجبوری بتا رہا ہے تو چھوڑ دے۔ ریسنٹلی میں نے سنا، شاید آپ کے سامنے بھی میں نے بتایا ہو، اسی رمضان میں بھائی بہن آ کر عیدی مانگی ہے، اور اس بات پر لے کر کچھ بحث ہوئی ہے، تو بہن تو شاید عیدی لے کر چلی گئی، لیکن ہوتا ہے نا شوہر بیوی کے درمیان اس بات کو لے کر، کیونکہ بیوی نے دیکھا ہوگا کہ انہیں تو خرچے کو ملتا نہیں، ان کے بچوں کے معاملے میں تو بہت بخیلی ہوتی ہے، بخیلی ان دا سینس بجٹ کا معاملہ ہوتا ہے نا، لیکن بہن آ کر اتنا سارا پیسہ لے کر چلی گئی، کسی بات پر بحث ہوئی ہوگی، تو صبح میں جو ہے شوہر بیوی اور 2 بچے مرے ہوئے گھر سے برآمد ہوئے۔
ابھی کیا معاملہ ہوا تھا وہ لوگ گیس کر رہے تھے کہ بات اتنی بڑھ گئی کہ آدمی نے عورت کو، اپنی بیوی کو بھی مار دیا، بچوں کو بھی مار دیا، پھر خود کو بھی جو ہے اس نے خودکشی کر لی۔ تو یہ اتنی دور تک بات کیوں جاتی ہے؟ سوچے، صرف ایک لالچ ہوتی ہے، بس چھوٹی سی ایک رقم کی لالچ ہوتی ہے۔ تو یہ چیزیں ہمیں بند کرنا ہے۔ اگر بہن بیٹی کے ہو کر بھی ہم اپنے بھائی کا غم نہیں سمجھ رہے۔ ابھی ریسنٹلی بھی دوسرا ایک کرائم سامنے آیا، سیم نان مسلمس کا تھا، کہ اس نے پراپرٹی میں اپنا حصہ مانگا۔ اس نے کہا کہ فلاں زمین کو بیچ کر دے دو، تو بھائی نے کہا کہ بیچنا کیوں ہے، آپ کو اتنا پیسہ چاہیے نا، میں دے دوں گا۔ ہو سکتا ہے کہ اس میں تھوڑا کمی بیشی ہوئی ہو، پورا میٹر تو ہم سنتے نہیں ہیں۔ تو بس اتنا ہی تھا کہ اس نے اپنے شوہر کے ساتھ مل کر بری طریقے سے، وہ تو میں پورا واقعہ بتا بھی نہیں سکتی آپ کو، کہ کس طرح سے اس نے ایک فیملی کے نیئرلی 6-7 لوگوں کو مارا، گھر کی بیٹی ہی تھی۔ اتنی بری طریقے سے اس نے پورا پلان کر کے مارا۔ مارنا بھی مارنا، اتنا آسان مارنا نہیں، اتنی بری طریقے سے۔ صرف کیا کہ اسے پراپرٹی کا شیئر چاہیے تھا، وہ بھی وہ دے رہے تھے، بس وہ چاہ رہی تھی کہ زمین بیچ کر دیں، شاید اس کو اور زیادہ حصہ چاہیے، یہ تھوڑا وقت انسٹالمنٹ میں دینا چاہ رہی تھی کہ اب اتنا لے لو، باقی کا ابھی دوں گا تب دوں گا، کچھ میٹر ہوا۔ لیکن سوچیں کہ اس کے بعد کیا اس کی زندگی میں کوئی کامیابی آ گئی؟ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ کریں۔ وقت ختم ہو رہا ہے، یہیں پر رکتے ہیں۔ بہت زیادہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر ہم اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندے